बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं लॉ इस्लाम चैनल से मुखातिब हूँ। नाज़रीन करम, आज मैं आपको एक मगरूर शहजादी का सबक आमूज किस्सा सुनाती हूँ। बहुत अरसा पहले की बात है। एक बादशाह था। उसकी एक खूबसूरत और इकलौती बेटी थी। खूबसूरती और दौलत की वजह से वो बहुत मगरूर और गुस्ताख हो गई थी और उसके लिए जो भी रिश्ता आता था वो उसका मजाक उड़ाती थी और बादशाह को ये बात अच्छी नहीं लगती थी। एक दिन बादशाह ने एक बहुत बड़ी दावत की और उसमें बहुत अमीर कबीर लोगों ने शिरकत की। जो लोग रिश्ते के उम्मीदवार थे वो भी इस दावत में शरीक थे, लेकिन शहजादी ने एक एक करके सबकी बहुत बेइज्जती की। ये बात बादशाह को बहुत बुरी लगी और बेटी का हाथ पकड़कर बोला कि मैं आज कसम खाता हूँ कि मैं अपनी बेटी की शादी किसी फकीर के साथ कर दूंगा। शहजादी बदहवास हो गई और रोने लगी, चिल्लाई, लेकिन बादशाह एक भी न माना और कहा कि कल जो भी फकीर हमारे घर के दरवाजे पर आया उसके साथ तेरी शादी हुई। अगले दिन एक फकीर दरवाजे पर आया और आवाज लगाई। बादशाह ने खादिम को हुक्म दिया कि इस फकीर को अंदर बुला लाओ। खादिम फटे पुराने कपड़ों वाले फकीर को अंदर ले आया। फकीर ने बादशाह को कहा कि मैं बहुत गरीब हूँ, मेरी कुछ मदद करो। बादशाह ने कहा कि हाँ, मैं तुम्हें आज बहुत बड़ा चीज देने वाला हूँ। बादशाह ने खादिम को कहा कि जाकर काजी को ले आओ। फकीर को बोला कि तेरा निकाह शहजादी के साथ करवाना है। फकीर हैरान हुआ और कहा, बादशाह सलामत, कहाँ मैं फटे पुराने कपड़ों वाला फकीर और कहाँ आपकी ये खूबसूरत शहजादी बेटी। बादशाह ने कहा, मैंने अपनी बेटी के साथ वादा किया है कि उसकी शादी किसी फकीर के साथ करूंगा। फकीर दिल में खुश हुआ। काजी आया और फकीर और शहजादी का निकाह हो गया। बादशाह ने शहजादी को कहा कि अब तुम इसके साथ इस घर से चली जाओ। शहजादी रोती हुई फकीर के साथ चली गई। रास्ते में एक शिकारगाह से गुजरी। एक बड़ी शिकारगाह को देखकर वो हैरान रह गई। उसने फकीर से पूछा, ये शिकारगाह किसकी है? मैंने सुना है कि तुमने एक दाढ़ी वाले बादशाह का मजाक उड़ाया था। ये शिकारगाह उसी की है और आपने उसके साथ शादी से इनकार किया था। तुम अगर उसके साथ शादी कर लेती तो अब ये तुम्हारी मलकियत हो जाती। शहजादी ने ठंडी आह भरी और साथ चलने लगी। इसके बाद खूबसूरत बागों से गुजरी और एक खूबसूरत महल से गुजरी। शहजादी ने पूछा, ये किसका है? फकीर ने कहा, ये उसी दाढ़ी वाले बादशाह के हैं। शहजादी फिर अफसोस करने लगी। आखिर फकीर उसको एक सुनसान वीरान जगह पर ले गया। वहां पर एक झोपड़ी थी। फकीर ने बताया, ये मेरा घर है। शहजादी उसको देखकर हैरान हो गई। मैं यहाँ जिंदगी कैसे गुजारूंगी? तुम्हारे नौकर कहाँ हैं? फकीर ने कहा, नौकर कोई नहीं, अब घर का सारा काम तुम करोगी, खाना भी पकाओगी और झाड़ू भी दोगी। अगले दिन सुबह फकीर ने शहजादी को जगाया और कहा, खाना पकाना, मैं देर से आऊंगा। शहजादी तमाम दिन काम करती रही, ऊपर से फकीर की जली कटी बातें भी सुनती रही। एक दिन फकीर ने कहा, मैंने जो कुछ कमाया था वो खर्च हो गया, अब तुम्हारी कमाने की बारी है। मैं तुम्हें घास ला कर देता हूँ, इससे तुम टोकरियां बनाया करो और फिर बेचने के लिए बाजार जाया करो। शहजादी को ये सब काम नहीं आते थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता सीख गई। वो टोकरियां बनाती थी और बाजार बेचने के लिए जाया करती थी, लेकिन मुंह छुपाती थी ताकि लोग उसे पहचान न लें। टोकरियों में इतना मुनाफा नहीं था, इस काम का इतना मजा न आया। तो फकीर ने उनको बोला कि मैं मिट्टी के बर्तन लाया करूंगा और
وہ تم بازار لے جا کر بیچا کرو۔ چنانچہ فقیر مٹی کے برتن لے آئے اور شہزادی مٹی کے برتن لے کر بازار گئی۔ وہاں پر اس نے روڈ کے کنارے برتن رکھ دیے اور خود بیٹھ گئی۔ اتنے میں ایک بد مزاج سپاہی وہاں سے گزرا۔ اس نے بازار کے بیچ میں برتن دیکھے، برتنوں کو لات مار دی اور برتن ٹوٹ گئے اور کہا کہ یہ کس جگہ بیٹھی ہوئی ہو، انتہائی بیوقوف عورت ہو۔ برتن ٹوٹ گئے اور وہ خالی ہاتھ واپس گھر چلی گئی۔ فقیر نے کہا کہ تمہارے لیے کوئی اور کام ڈھونڈتا ہوں، یہ والا کام بھی تم نہیں کر سکتی۔ فقیر شاہی محل گیا، وہاں پر باورچن کی نوکری مل گئی۔ فقیر نے خوش ہو کر کہا چلو اب تم بادشاہ کے باورچی خانے میں کام کرو گی، 2 وقت کا کھانا ہم کو فری ملے گا۔ فقیر بہت خوش تھا، لیکن شہزادی بہت پریشان ہوئی۔ اس طرح مغرور شہزادی ایک مددگار باورچن کی حیثیت سے شاہی باورچی خانے میں کام کرنے لگی۔ کام کرنے کے بعد جو کھانا بچتا تھا وہ اپنے ساتھ گھر لے جاتی تھی۔ ایک دن شاہی محل میں بہت بڑا فنکشن تھا۔ جب دعوت ختم ہوئی اور سارے لوگ جانے لگے تو شہزادی نے بچا ہوا کھانا اٹھا کر ایک پوٹلی میں ڈالا اور گھر جانے لگی۔ جاتے وقت بڑی بڑی گاڑیوں کو اور مہمانوں کے خوبصورت کپڑوں کو دیکھ کر بہت روئی۔ جب کھانا لے کر جا رہی تھی تو راستے میں ایک بہت ہی شاندار لباس والے شخص نے اس کا راستہ روک دیا۔ شہزادی نے دیکھا تو وہی داڑھی والا بادشاہ تھا جس کا اس نے خوب مذاق اڑایا تھا۔ وہ خوفزدہ ہوئی۔ شہزادی کے ہاتھ سے کھانے کے برتن گر گئے اور سب لوگوں نے شہزادی کا خوب مذاق اڑایا۔ شہزادی انتہائی شرمندہ ہوئی۔ بادشاہ اس کا ہاتھ پکڑ کر سب لوگوں کے سامنے لے آیا۔ شہزادی کا یہ حال تھا کہ نگاہ اوپر نہیں کر سکتی تھی۔ شہزادی وہاں سے بھاگنا چاہتی تھی، لیکن داڑھی والے بادشاہ نے ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا تھا اور شہزادی کو کہا میری طرف غور سے دیکھو اور مجھے پہچانو کہ میں کون ہوں۔ گھبراؤ نہیں، میں تو وہی فقیر ہوں جس کا تمہارے ساتھ نکاح ہوا ہے۔ ہم تو صرف تمہارا غرور توڑوانا چاہتے تھے، کیونکہ تمہارے والد نے قسم کھائی تھی کہ تیری شادی فقیر کے ساتھ ہوگی، لہٰذا مجھے فقیر بننا پڑا۔ اتنے میں بادشاہ شہزادی کا والد سامنے آیا۔ شہزادی دوڑ کر اپنے والد کے پاس گئی۔ بادشاہ نے حکم دیا کہ میری بیٹی شہزادی کو شہزادیوں کا لباس پہنایا جائے۔ خادموں نے جلدی سے شہزادی کو خوبصورت لباس پہنایا اور اس کے بعد شہزادی اور بادشاہ کی دھوم دھام سے شادی ہو گئی۔ سب لوگوں نے مبارکباد دی۔ شہزادی بالکل بدل چکی تھی۔ اس کا غرور اور تکبر ختم ہو چکا تھا اور ہر کسی سے معافیاں مانگتی تھی۔ کسی نے کیا خوب کہا ہے، دیر آئے درست آئے۔ غرور کرنا اچھی بات نہیں، کیونکہ غرور کا سر تو نیچا ہی ہوتا ہے۔ ناظرین کرام، میں امید کرتی ہوں کہ مغرور شہزادی کا یہ سبق آموز قصہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا اور چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔